बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि तमाम दोस्त आप खैर वाफियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह से आज जुम्मा मुबारक। मेरे तमाम बहन भाई देखने और सुनने वालों को जुम्मा मुबारक हो। और आज तारीख़ मैं बता दूँ 14 फरवरी 2025। आज पहुँच चुके हैं चौधरी इमरान के डेरे पर और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं मुंद्रा मंडी पाकिस्तान। वीडियो मुकम्मल कंप्लीट करनी है और चौधरी इमरान से इंशाल्लाह एक एक जानवर का रेट भी पूछेंगे और इस लाट के अंदर कितने जानवर हैं और पूरी मालूमात आप दोस्तों को चौधरी इमरान देगा। बाकी इनका वेट वज़न भी पूछेंगे, जो ओरिजिनल रेट होगा वो आपने चेक करना है। बाकी आप मेरी वीडियो किस शहर और किस कंट्री से वाच कर रहे हैं कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। बाकी चलते हैं बाइक कैमरे से आपको जानवर वगैरह भी दिखाते हैं। आपने असल डिमांड देखनी है यार। फेक रेट काफ़ी लोग लगा रहे हैं, जिनके पास अपना माल नहीं होता, जो बंदा अपना चेहरा नहीं दिखाता, वो आपको क्या जानवर दे सकता है। बाकी ख़ास कर आपको पता है जुम्मा मुबारक की जो ऑफ़र होती है, रेट भी सस्ता होता है, चीज़ भी अच्छी होती है। और कितने घंटे की ऑफ़र होगी वो भी चौधरी साहब से पूछेंगे। बाकी वीडियो कंप्लीट देखनी है। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर आपने दिल खोल के करना है। और अगर आपने सीज़न लगाना है साल 2025 का, अगर आप भी मुंद्रे छतरे का शौक़ रखते हैं तो आपको कहां से सस्ता रेट मिलेगा और कहां से आपको अच्छी चीज़ मिलेगी। बाकी आपको चौधरी इमरान पूरी इंशाल्लाह गाइडलाइन देगा। नंबर ऊपर चल रहे हैं। अगर आपने एक लेना है या 100, आपको कार्गो नहीं करेंगे यार। कार्गो में धोखा फरेब ज़्यादा है। बेहतर है कि खुद आएँ, अपनी मर्ज़ी से ख़रीदारी करें। अगर आप डेरे पर नहीं आ सकते, मंडी वाला दिन आ सकते हैं, कल मंडी भी लगनी है। बाकी जो मंडियों की आप तफसील पूछ सकते हैं कि कौन से दिन लगती हैं बड़ी मंडियां और कौन से टाइम में लगती हैं, वो भी मैं बताऊंगा। बाकी इंशाल्लाह आप बाइक कैमरे से जानवर देखें और आज की ऑफ़र सुनें। अस्सलाम वालेकुम चौधरी साहब। वालेकुम सलाम भाई, क्या हाल है? ठीक हो? खुश हो? देखने सुनने वालों को चौधरी इमरान का सलाम। जहाँ भी उनके खैर खैरियत से। आज जुम्मा बाजार ऑफर तो फरमाइश करते हैं चौधरी साहब, क्या क्योंकि हमारे पास तो मतलब सब रोज नई लाट होती है। लोग फरमाइश करते हैं चौधरी साहब आप वीडियो घाट वध लगा रहे हो। थोड़ा मेहमानों के साथ होते हैं, उनके माल लेते टाइम नहीं बनता। काफी दूर दूर से मेहमान भी आते हैं, कोई शाम को टाइम पहुंचता है, कोई सुबह पहुंचता है। आज भी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास 5-6 मेहमान हैं, उसने माल खरीद किया है। ये लाट मौजूद है, इनको आपको दिखा रहे हैं। ये टोटल है 38 पीस। अच्छा, टोटल है ये 38 पीस। ये साल 2025 की सीजन लगाने वाले जानवर, 2025 का सीजन लगाने वाले। आप तजर्बेकार बंदे से रब्ता करें। आपको पहले भी मैं बता चुका हूँ, हमारी लोकेशन डेरा गाजी खान है। आपको जितना जानवर 2025 का सीजन लगाना चाहते हो, आप उन बंदियों से रब्ता करते हो जिसको मेल फीमेल का पता भी नहीं है। ऐसे वीडियो बना के कोई कहता है मैं कुछ हूँ, कोई कहता है कुछ हूँ। हमारे पास हो, आप तजर्बेकार बंदे से पूछे, मार रखे तजर्बेकार बंदे से पूछे आप। अच्छा, पहले तो आपकी ऑफर जुम्मा मुबारक की सस्ती ऑफर होती थी, तो आज के हवाले से आप बताएंगे रेट? इंशाल्लाह जो जिसका लाइव वजन लेनू का मैं दिखा रहा हूँ आपको 38 पीस है। सारे खीरे माशाल्लाह। आप लाहौर गुजरावाला जा सियालकोट जा फैसलाबाद, जहाँ से इधर डेरा गाजी खान दूसरे फार्मों से बच के आप काम करें। ब्रोकर दलाल किसी का माल मिलता है ऐसे वीडियो फेक लगा। अच्छा, बाकी जिस तरह लाट है, लाट का रेट भी एक ही रेट होगा और रेट भी आपने सुनना है। जुम्मा मुबारक की जो ऑफर है, इनका वेट वजन भी चौधरी साहब से पूछेंगे। इस लाट के अंदर सफ़ेद कक्के मुंद्रे भी हैं और लाखे भी हैं। आपने इनकी नस्ल की भी पहचान करनी है। आप मंडियों के अंदर जाते हैं, मंडियों के अंदर इस तरह के जानवर नहीं मिलते और इस तरह का आपको रेट नहीं मिलता। जो आप रेट देख कर आएंगे, वीडियो यही आप कल दिखा दें चौधरी साहब को। कल मंडी लगनी है डेरा गाजी खान शहर की, आप आके उधर भी मंडी का भी विज़िट कर सकते हैं। अगर आप कमीशन खोर के पास जाएंगे तो आपको ये रेट नहीं मिलेगा मंडी वाला वीडियो वाला। और कल जो मंडी लगनी है वो लगनी है डेरा गाजी खान मेन लारी अड्डे से 6 किलोमीटर पीछे जहाज चौक के साथ। आप मंडी का भी विजिट कर सकते हैं। अगर आपने मुंदरी भेड़े लेनी है या बकरे लेने हैं कुर्बानी सीजन 2025 वाले, या आपने बकरियां लेनी है, कोई भी आपको नस्ल चाहिए यार, तजर्बेकार कारोबारी बंदे से रब्ता करके आएंगे तो आप ही का फायदा होगा। बाकी आपने आज का रेट सुनना है। अगर आप भी इस लाट का मालिक बनना चाहते हैं तो जल्दी कॉल करें और अभी ऑफर सुने चौधरी साहब की। ये यूं तो ये वजन भी ताक ले, ये कंडा भी साथ ले गए हैं। आप इनका वजन देखें,
45 किलो से लेके 55 किलो का इनका जिंदा लाइव बाजार है। सही। जो आपको बता रहे हैं या कुछ कहते हैं 70 किलो या 75 किलो 80 किलो, ये गलत फ्रॉड वाला काम करते हैं, हमारा वो काम नहीं होता। सही। आप चीजें चेक करें, आपको मोहब्बत का रेट मिलेगा। हमारे पास लेना चाहते हो ये 38 पीस आपको दिखा दिए हमारे पास, तो काफी ये तो 2025 का सीजन लगाना चाहते हो, आपको बचत में बता देता हूँ। जो लेना एक सेल होने वाला है 1,70,000 का, 1,80,000 का आराम से सेल होने वाला है। अच्छा ये अभी भी लेके जाए। अच्छा, मंडियों के अंदर आप जाते हैं तो मंडियों पे रेट होता है, इधर का वो रेट नहीं होगा, मंडी वाला इधर डेरे वाला रेट इधर होगा। देने वाला रेट होता है, मोहब्बत होती है। कोई गाहक इतना दूर से आता है, उनसे ताउन करना होता है, हमारा हक है। इतना 500-600 किलोमीटर सफर करके आते हैं, वो कहते हैं चौधरी साहब हमें ये माल चाहिए, हमें ये चाहिए। जो लेके गए हैं या ले रहे हैं हमारे से, वो खुश होके जाते हैं, यकीन माने। सही। वो दिल ठंडा हो जाता है। जितना भी दोस्त आते हैं हमारे पास, ये कारोबार शुरू का हमारा पैदाइशी कारोबार है बादशाह। बिल्कुल, कारोबारी बंदे से चौधरी साहब हर बंदा राब्ता करता है। समझदार बंदे से नहीं आप आते हो, माल का पता भी नहीं होता, उनसे ले जाते हो। आप भेड़े लेने आते हो, ले मुंद्रे जाते हो, मुंद्रे लेने आते हो, आप भेड़े ले जाते हो, भेड़े का मकसद होता है आप बकरी ले जाते हो। जो सीजन जिस शहर में चलता है वो कारोबार आप करें, वो बिजनेस करें आप। अच्छा, जिस तरह आप कह रहे हैं कि 1.5 से 2 लाख रुपए का कुर्बानी पे यही नस्लें होती हैं सेल होने वाली, यही सेल होने वाली है। आप अगर 4 महीने का सीजन लगाते हैं तो 4 महीने के ऊपर इनका खर्चा एक जानवर के ऊपर कितना आएगा? खर्चा तो 4 महीनों में कम से कम इसका खर्चा आएगा 5-6 हजार का खर्चा आएगा। ज्यादा जानवर हो जाए, जिसके पास 70-80 जानवर हो, उनका नहीं, ज्यादा भी आए चौधरी साहब, शहर वाले माहौल हो तो 10 से 15 हजार तो एक जानवर के ऊपर खर्चा आता है। बंदा भी साथ एक रख दे जाते, एक बंदे का काम है, ज्यादा तो नहीं है काम। सही। यही होता है उसकी देखभाल करना। ये पल्ले पलाए जानवर है, 11 महीने 12 महीने 13 महीने उम्र है इनकी टोटल। सही। 10 महीने से ऊपर है। अच्छा, जिस तरह वेट वजन आपने बताया कि 45 किलो से लेकर 55 किलो तक है, 55 किलो। अगर यही वीडियो आपको कल दिखा देते हैं हमारे मेहमान जो वीडियो देख रहे हैं, तो मंडी के अंदर पहुंच जाते हैं, तो यही रेट देंगे या और रेट होगा? यही रेट होगा। कोई आ जाएगी उनका 1000-500 मैनेज कर देते हैं, हम नहीं सस्ता करके देते हैं। यही होता है मोहब्बत बांटने वाले। जितना तुमको इतना दूर से तुमको किराए के पैसे, हम तो मोहब्बत बांटते हैं ना उनके साथ। सही। यही होता है, इतना दूर सफर करके अगर हमारी वीडियो देखते हैं, मुंद्रा मंडी पाकिस्तान को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। हर वीडियो आपको एहसान से अच्छी वीडियो। अगर आप भी मुंद्रे छतरे का शौक रखते हैं, कारोबार करना चाहते हैं, आप मंडियों का भी रेट चेक करना और चौधरी इमरान के डेरे पर भी रेट चेक करना। अगर आप मंडियों के अंदर यार जाते हैं, दलाल ज़्यादा होते हैं, ब्रोकर होते हैं, कमीशन खोर ज़्यादा होते हैं, आपने उनसे गुरेज करना है। बाकी मंडी के अंदर शोशाबाज भी ज़्यादा होते हैं, जिनके पास अपने जानवर नहीं होते, वो 500,000 रुपये के पीछे एक जहाड़ीदार मजदूर रखा होता है, उन्होंने खुद ब खुद रेट भी बताना होता है, ये रेट हैं वो रेट हैं। उनसे आपने बचना है, उनसे आपको जानवर नहीं मिलने, वो फेक रेट लगा रहे होते हैं मार्केट का रेट ख़राब करने के लिए। आप अपनी मंडियों का भी विजिट करें। आप चाहे किसी से भी ख़रीदारी करते हैं तो वीडियो कॉल के अंदर जानवर देखें, और जो बंदा अपना चेहरा दिखाएगा वो आपको जानवर भी देगा। और ये होती है ताल्लुक़ बनाने वाली बात। अगर आप भी बिजनेस करते हैं तो एक बार लाजिम आप चक्कर लगाएं, चौधरी इमरान का डेरा देखें और आएँ, इंशाल्लाह अपनी मर्ज़ी से ख़रीदारी करें। अगर आपने बकरे लेने हैं या बकरियां, आपको इस फार्म के ऊपर रेट भी मुनासिब मिलेगा, चीज भी अच्छी मिलेगी। इस तरह के जानवर पाले ना, इनका मतलब खर्चा बिल्कुल घाट आता है। ये पल्ले पलाए जानवर है। आप 4 महीने का सीजन लगाना चाहते हो, आप छोटे 4-5-6 महीने वाला ना लें। आप शौकिया पीस लेते हो, बेशक वो मुंद्रा पाल। अच्छा, बात आपकी ये भी सही है, 4-5 महीने वाला जो है सर्दी गर्मी बर्दाश्त नहीं करेगा, बर्दाश्त करते हैं, सफर भी बर्दाश्त करते हैं। ये जो मुंद्रा आपको दिखा रही है, इसको जोश है पाए ये खा जाता है मुंद्रा। ये इसको दाना लगाए, गंदम पाए, वंडा पाए, चेरिश है, पट्टे पाए। इनका खर्चा पट्टे छटाना आपके पास काफी है, सस्ता छटाना है, 200-250 रुपए का मान है सारा। अगर ये 38 पीस है, आपको बचत बता दूं कम से कम 30-35 लाख की बचत है आराम से। ये आराम सेल होने वाला है 1,70,000 1,80,000 का, या 2 लाख का सेल होने वाला मुंद्रा है। 2025 का सीजन लगाना चाहते हैं। अच्छा, इसके अलावा चौधरी साहब आपके पास और भी जानवर होते हैं? और भी जानवर होते हैं, हर रंग के बकरे भी होते हैं। राजनपुरी 2025 के लिए अगर खसी बकरे चाहिए वो भी मिल सकते हैं, बकरियां भी मिल सकती है। ये हमारा कारोबार है, हर शय मिलती है हमारे पास, हर तरह का जानवर होता है। अच्छा, आप भी अगर मुंद्रे छतरे के शौकीन हैं तो आज का रेट भी आपने देखना है और आपने अपने शहरों का भी रेट देखना है।
اگر آپ کو 10 سے 15,000 ریٹ سستا ملنا ہے تو آپ نے لینا ہے، ورنہ آپ نے نہیں لینا۔ آپ کاروبار کریں، بزنس کریں، آپ ادھر سے لے کے ادھر اپنے شہر میں اگر سیل کرنا چاہتے ہو، ادھر کا ریٹ ادھر کا ریٹ 10-15,000 روپے کا فرق ہے۔ آپ کاروبار کریں، آپ ادھر سے لے کے ادھر سیل کریں، آپ کو ایک لینے کی بچت 15-20 ہزار روپیہ جانجے ٹائم 2-3 دن میں بچ جائے، آپ اللہ سے کیا مانگتے ہو؟ کاروبار کریں، ادھر آ کے ادھر سیل کریں آپ۔ اچھا، باقی منڈی کے اندر جو ہوتی ہے آپ کو اس طرح کی معلومات نہیں ملتی اور اصل آپ کو ریٹ نہیں ملتے۔ باقی منڈی کے اندر ہر طرح کا بندہ ہوتا ہے، اعتماد والا بندہ نہیں ملتا آپ کو منڈی کے اندر۔ ڈیرے دار بندہ جو ہوگا، ڈیرے دار ہی آپ کو جانور دے سکتا ہے اور آپ سے تعلق بنا سکتا ہے۔ اگر آپ مندرے چھترے کی فارمنگ پہلی بار کر رہے ہیں تو آپ ایک بار مشورہ ضرور کر لیا کریں، چاہے آپ کسی سے بھی خریداری کرتے ہیں تو ہمیں کوئی گلا شکوہ نہیں ہے۔ باقی آپ جس کے پاس بھی جائیں، ویڈیو کال کے اندر جانور دیکھیں اور پھر ان کے ریٹ چیک کیا کریں۔ کاروبار میں پہلے سمجھا تھا، آپ کی شہر کا ریٹ دیکھیں، جو ہمارے ڈیرہ غازی خان کا ریٹ دیکھیں، جو ہمارے فارم کا ریٹ دیکھیں۔ ادھر مال کم سے کم 10-15 سستا ہوتا ہے نا، ہمارا اپنا ساتھی مال صحیح۔ یہ کرو۔ اچھا، مال اور جو ہے آپ کا رقبے کے اوپر کھڑا ہوا ہے؟ رقبے میں کافی بھیڑ ماشاء اللہ 500-600 بھیڑ ہے، وہ سلطان بریڈ ہمارے پاس موجود ہے۔ یہ بھی سلطان کی کراس ہے، یہ دیکھ کے چیک کر لیں آپ۔ صحیح بات ہے۔ ہر رنگ کا منترا موجود ہے پوری لاٹ میں۔ اچھا، لاٹ کے اندر یہ چیک کر۔ اچھا، لاٹ کے اندر چودھری صاحب آپ نے ہر طرح کے جانور ایڈ کیے ہوتے ہیں؟ ہر رنگ کے جانور ہوتے ہیں ہمارے پاس، 80,000 90,000 لاکھ والا جانور بھی موجود ہوتا ہے، ہم لاٹ میں دیتے ہیں۔ بھائیوں کو ہی کہتے ہیں کاروبار کریں، لے کے جائیں آپ، سیل کریں۔ اچھا، لاٹ میں آپ لاٹ لگا کے جاتے ہو، آپ ادھر پاکستان میں پیسہ خرچ کریں۔ اچھا، لاٹ کے اندر نارمل کوالٹی اسی وجہ سے ایڈ کی ہوئی ہے کہ آپ کو نسل کی پہچان ہو سکے۔ لاٹ میں چھوٹے بڑے جانور ہوتے ہیں، پھر ریٹ صحیح بن جاتا ہے۔ باقی آپ بھی 38 جانوروں کا سیٹ خریدنا چاہتے ہیں تو آپ جو بندہ پہلے رابطہ کرے گا وہ اس لاٹ کا مالک بنے گا۔ باقی یار آپ پردیس رولنے جاتے ہیں، 15 سے 20 لاکھ لگا کر جاتے ہیں، ادھر رولنے والی بات ہے۔ آپ پاکستان میں بیٹھ کر کاروبار کر سکتے ہیں، رولنے پھرنے سے بہتر ہے 4 مہینے میں آپ اتنا کمائی کر سکتے ہیں۔ ماشاءاللہ ایک سیٹ بن جائے گا، یہ 38 پیس ہے۔ آپ کی بچہ دیکھیں، یہ جانور ماشاءاللہ آپ کے شہر میں نہیں ہوگی جو ہمارے پاس ہیں۔ گجرا والا جو لاہور میں چلے گئے، ان کا ریٹ مانگ سے آپ سے لے لگا 1,30,000 1,35,000 مانگ سے لے لے گا۔ اچھا، ادھر چودھری صاحب جو آپ نے آفر دینی ہے دوسرے شہروں کو چھوڑ کے دینی ہے؟ دوسرے شہروں کی ہر شہر کی چھوڑ کے دینی ہے۔ آج جمعہ بازار جو آفر ہے آپ نے اپنے ڈیرے کا ریٹ دینا ہے؟ یہ پورے پاکستان میں منظرہ چلتا ہے، آفر آخری آفر ہوگی، پہلی آفر تو آخری آفر ہوگی۔ جمعہ بازار ہمارے پاس جتنا بھی لے کے یار اتنا کاروبار کریں، 38 پیس آپ کے گھر ڈیرے پہ ہوں ماشاءاللہ۔ آپ سیزن لگا سکتے ہیں، ایک ڈیرا بنا کے عید پہ سیل کرنا چاہتے ہو، یہ 2025 کا عید کے پیسے کوئی نہیں ہے، یہ ہزاروں میں خرچ کریں، لاکھوں کے کمائیں آپ۔ صحیح۔ یہ نمبر بھی نوٹ کر کے 0335 75 35 992۔ اگر پوری لاٹ چاہیے ہمارے سے رابطہ کر کے پہلی کال دوستوں کی فرمیش کی منے میں سر فرمیش واسطے لے کے آیا جناب، پہلے کال کرتے واسطے سیٹے صرف آفر ہوتی 12 گھنٹے۔ اچھا، 10 سے 12 گھنٹے کی آفر ہوگی اور ریٹ جو ہوگا فکس ہوگا۔ یہ مال نہیں ہوگا، اور مال بھی ہمارے پاس موجود ہوتا ہے، یہ تو نہیں یہ سیل ہو گیا اور آنے والا نہیں ہے، ہمارے پاس روز نیا مال بھی آتا ہے، ملک صاحب مہمان بھی آتے ہیں۔ اچھا، جس طرح کا بھی جانور لیں، اگر چھوٹا لیں یا بڑا جانور لیں، ہر طرح کا جانور آپ کے پاس ہوتا ہے؟ ہمارے پاس ہر طرح کا جانور 2 مہینے سے لے کے 12 مہینے 14 مہینے 16 مہینے بڑا سلطان لینا چاہتے ہو یا بھیڑے لینا چاہتے ہو، آپ رابطہ کریں، آپ کاروبار کرنا چاہتے ہو، چودھری عمران سے نمبر بھی نوٹ کر 0335 75 35 992۔ یہی ہوتا ہے جو ریٹ سے آپ مطمئن ہو کے چیک کرتے، جانور بھی چیک کریں، جس کا وزن 45 کلو سے لے کے 55 کلو آپ کو نئی وزن دکھائیں گے، کنڈا کریں آپ بالکل بے شک۔ صحیح۔ آپ آئے پیسہ بھی ساتھ نہ لے کے، وہ بھی ہماری گارنٹی ہوتی ہے، آپ ڈیرہ غازی خان ہے، ہمارے اکاؤنٹ میں آپ اکاؤنٹ میں کرا دیں۔ اچھا، اکاؤنٹ میں بھی یہ سہولت بھی آپ کی ہے؟ سہولت ہے، ہماری ہر طرح کی گاڑی، آپ آ جاؤ کے کرایہ لیتے ہیں گاڑی والے 500 روپیہ، اگر ہم کارگو کرتے ہیں ان کا 1000 روپے کرو۔ آپ کارگو نہیں کریں گے؟ کارگو نہیں کرتے، زیادہ تر چاہیے یہ ریٹ آن لائن نہ 55 نہ 60,000 ہے نہ 48,000 ریٹ ہے، صرف 43,500۔ اچھا، 43,500 میں کوئی آ جائے گا 15,000 محنت کر کے 1500 42,000 لگاؤں گا۔ اچھا دیکھیں، 42,000 کے حساب سے 38 کا سیٹ۔ آپ کو کوئی ریٹ نہیں دے گا، یہ آپ ریٹ منڈیوں میں چیک کریں، آپ ڈیرہ غازی خان کریں، میرے فارم پہ چیک کریں، ارد گرد بھی چیک کریں،
یہ ریٹ آپ کو نہیں دیکھیے، وہ ریٹ غلط والے سے آپ بچ کے رہے۔ اچھا جن کے پاس اپنے جانور نہیں ہوتے، جھاڑی دار مزدور لے کر آتے ہیں ہمارے جانوروں کی ویڈیو لگانے، وزٹ کرنا چاہتے ہیں ادھر لینے کا آپ سے ریٹ کریں گے 80,000 90,000 70,000 سے اوپر کریں گے یار منڈیوں کے اندر رولنے پھرنے والی بات ہے۔ آپ دیکھیں 38 جانور آپ کو ایک ساتھ مل رہے ہیں، ریٹ کیا مل رہا ہے؟ نہیں آ سکتے، میں کار کو بھی یہ کروں گا۔ اچھا نہیں آ سکتے تو کار کو بھی کریں گے۔ باہر بیٹھیے، اگر یہی چاہیے اسکرین شاٹ کرو، میں تمہیں یہی بھی دے دوں۔ اچھا باقی آپ جانور وغیرہ دیکھ سکتے ہیں جو آج چودھری صاحب نے آفر دیا ہے، اس آفر سے خوش نصیب ہی ہوگا جو فائدہ اٹھائے گا۔ اور جب منڈیوں کے اندر آپ جاتے ہیں اتنی بڑی لاٹیں آپ کو نہیں ملتی، ایک ایک جانور ملتا ہے اور ایک ایک جانور کا ریٹ کیا دیکھتے ہیں آپ۔ منڈیوں کا تو آپ دیکھتے ہوں گے ویڈیو، ادھر کے بھی آپ نے ریٹ چیک کرنے ہیں اور آپ نے اپنے شہروں کا بھی ریٹ چیک کرنا ہے۔ اور چودھری صاحب نے جو آج کی آفر لگا دی ہے، اور یہ بھی خوش نصیب ہوگا جو آج کی آفر کا فائدہ اٹھائے گا۔ 4 مہینے کا سیزن لگائیں، لاکھوں کی کمائی کریں، بزنس کرتے ہیں، کاروبار کرتے ہیں، اس کام میں کافی فائدہ آپ کو آئے گا۔ باقی آپ کو آج کی ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیشن میں ایک ضرور بتانا۔ بریڈر ہے، ان میں جو ریٹ دے دیا بریڈر کا ریٹ دیا، کہ سلطان کا ریٹ ہوتا ہے، آپ کو بالکل جائز ریٹ دیا، نہ جائز ریٹ نہیں دیا۔ صحیح، آپ کا دل ٹھنڈا ہو جائے گا یہ ریٹ سن کے۔ آپ فیک ویڈیو سے ان سے بچ جائے، جو غلط ویڈیو لگاتی ہے، جو کہتے ہیں اتنے کا وہ غلط کرتے ہیں آپ سے۔ چلیں باقی اتنے کی ہم ویڈیو لگاتے ہیں۔ چلیں باقی ویڈیو بھی لمبی ہو چکی ہے۔ کر کے دیتے ہیں ہر فارم والے سے۔ اچھا چودھری صاحب کہہ رہا ہے کہ میرا چیلنج ہے، اگر 10,000 سستا ہو تو آپ نے لینا ہے، ورنہ آپ نے نہیں لینا۔ آپ دیکھیں جو 42,000 ریٹ دیا ہے، اگر اس طرح کا کوئی ریٹ دے، اس طرح کے کوئی جانور دکھا دے ویڈیو کال کے اندر، تو چودھری صاحب کہہ رہا ہے میں جانور فری دینے کو تیار ہوں۔ باقی انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، دعاؤں میں یاد کیجیے گا، اپنا رکھیے گا خیال۔ اوکے، اللہ حافظ۔